औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, कब्र के हवाले से बहुत सी रिवायात मौजूद हैं, लेकिन आज हम कब्र की पहली रात के बारे में जानेंगे कि कब्र की पहली रात क्या होता है। कब्र में दो फरिश्ते होते हैं जिनको मुनकर नकीर कहा जाता है। वो आते हैं जिनकी आंखें बिजली की तरह चमकती हैं और आवाज बादल की तरह गर्ज की तरह होती है। आवाज बादल की गर्ज की तरह होती है। इसके दांत गाय के सींगों की तरह बाहर निकले हुए होते हैं और इनके मुंह से आग की लिपटें निकलती हैं। बाल इतने बड़े कि पांव तक लटके होते हैं। इनके एक कांधे से दूसरे कांधे तक इतना फासला है कि कई दिन चल कर खत्म नहीं होता। मेहरबानी और नरमी इनके पास से भी नहीं गुजरी, लेकिन सख्ती का मामला मोमिनों के साथ नहीं करते, बल्कि फिर इतनी डरावनी शक्लो सूरत और हैबत ही क्या कम है। इन दोनों के हाथ एक बहुत बड़ा लोहे का हथौड़ा होता है कि जिसको अगर तमाम दुनिया के जिन और इंसान मिलकर भी उठाना चाहें तो उठा नहीं सकते हैं, बल्कि उठाना तो बहुत दूर की बात है, इसको हिला भी नहीं सकते। वो आकर मुर्दे से कहते हैं कि बैठ। मुर्दा एकदम उठकर बैठ जाता है और कफन इसके सर से सरक जाता है। वो सवाल करते हैं, तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है, तेरा नबी कौन है। अगर वो मुर्दा नेक होता है तो कहता है, मेरा रब अल्लाह है जो वहदहु ला शरीक है, मेरा दीन इस्लाम है, मेरा नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये सुनकर वो दोनों कहते हैं, तूने सच कहा। तो इसकी कब्र की दीवारों को सब तरफ से हटा दिया जाता है, जिससे वो चारों तरफ तक बहुत वसी हो जाती है। उसकी कब्र हद निगाह तक वसी कर दी जाती है। इसके बाद फरिश्ते कहते हैं, सर उठाओ। मुर्दा जब ऊपर को सर उठाता है, देखता है तो इसकी तरफ एक दरवाजा उसको नजर आता है, जिसमें से उसको जन्नत नजर आ रही होती है। वो कहते हैं, अल्लाह के दोस्त, वो जगह तुम्हारे रहने की जगह है, इस वजह से कि तुमने अल्लाह ताला की अतात और फरमा बरदारी की है। हदीस पाक में आता है, जिसका मफहूम कुछ इस तरह से है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, कसम है इस जात पाक की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, कि मुर्दे को इस वक्त तक ऐसी खुशी होती है कि जो कभी खत्म नहीं होगी। इसके बाद वो फरिश्ते कहते हैं, अपने पाँव की तरफ देखो। जब वो पाँव की तरफ देखता है तो दोज़ख का दरवाजा नजर आता है, जिससे दोज़ख का हाल नजर आता है। वो फरिश्ते कहते हैं, ए वलीउल्लाह, तूने इस दरवाजे से निजात पा ली है। इस वक्त भी बंदे को इस कदर खुशी होती है जो कभी खत्म नहीं होती। इसके बाद इसकी कब्र में 70 दरवाजे जन्नत के खुल जाते हैं, जिनसे वहाँ ठंडी हवाएं, खुशबुएं आती हैं और कयामत तक वो इन्हीं बहारों में रहता है। कैसी खुश नसीबी होगी वो रूह, कितनी खुश नसीब होगी जिसके साथ अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी और रहम करम का सलूक फरमाएंगे। जब नाफरमानी करने वाले कब्र में रखे जाते हैं तो कब्र इन पर इतनी तंग हो जाती है कि इनकी पसलियां इनकी दूसरी तरफ की पसलियों में घुसा दी जाती हैं। इन पर काले सांप मुसल्लत कर दिए जाते हैं। इनकी नाक और पाँव से काटना शुरू कर देते हैं वो सांप, यहाँ तक कि वो दरमियान में से दोनों तरफ से सांप आकर आपस में मिल जाते हैं। फिर इनके पास दो फरिश्ते जिनका नाम मुनकर नकीर है कब्र में आते हैं। वो आकर पूछते हैं, तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है, तेरा नबी कौन है। वो इनके हर सवाल में जवाब देता है, मैं कुछ नहीं जानता। इसके इस जवाब पर वो इसको इस जोर से मारते हैं कि इस गर्ज की चिंगारियां कब्र में फैल जाती हैं। इसके बाद इसको कहते हैं कि ऊपर देख। वो ऊपर की तरफ जन्नत का दरवाजा देखता है, जन्नत के बाग और बहार देखता है जो वहां नजर आ रही होती है। फरिश्ते इस नाफरमान से कहते हैं, अल्लाह के दुश्मन और नाफरमान, अगर दुनिया में तो अल्लाह की अतात और फरमा बरदारी करता तो ये तेरा ठिकाना होता। एक हदीस में है जिसका मफहूम इस तरह से है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि मुझे कसम है इस जात पाक की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, कि इसको इस वक्त तक ऐसी हसरत होती है कि इस जैसी हसरत फिर कभी नहीं होगी। फिर दोज़ख का दरवाजा खोला जाता है और वो फरिश्ते कहते हैं, अल्लाह के दुश्मन, ये तेरा ठिकाना है इसलिए कि तूने अल्लाह ताला की नाफरमानी की है। फिर 70 दरवाजे जहन्नुम के इसकी कब्र में खोल दिए जाते हैं, जिससे कयामत तक गर्म हवाएं, धुआं वगैरह इसको आता रहता है। अल्लाह ताला हम सब की अजाब कब्र से जो है वो हिफाजत फरमाए और हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बेशक जो कब्र है या तो जहन्नुम के गढ़ों में से एक गढ़ा है या जन्नत के बागों में से एक बाग है। या अल्लाह पाक तमाम मुसलमान जो इस दुनिया में मौजूद हैं उनको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाइए और उनकी कब्रों को जन्नत के बागों में से बाग बना दीजिए। कमेंट में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम जरूर लिखें। एक हदीस है जिसका मफहूम कुछ इस तरह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि अल्लाह ताला की तरफ से कब्रों पर एक फरिश्ता मुतय्यन है। जब मैयत को दफन किया जाता है तो वो इस कब्र की मट्टी हमवार करता है
اور وہ لوگ واپس جانے کے لیے مڑتے ہیں تو وہ قبر سے ایک مٹھی بھر مٹی لے کر لوگوں پر پھینک دیتا ہے اور کہتا ہے اپنی دنیا کی طرف واپس چلے جاؤ اور اپنے مرنے والے کو بھول جاؤ۔ علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ انسان کی مشکل ترین رات قبر کی پہلی رات ہوتی ہے، کیونکہ جب وہ اس کے دوست، احباب، رشتہ دار، اولاد اس کو دفنانے والے اس کو دفنا کر چلے جاتے ہیں تو وہ انسان روتا رہتا ہے۔ ہر ایک دوست کے پاس آتا ہے، اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے کہ مجھے چھوڑ کر نہ جاؤ، لیکن افسوس کہ اس کی آواز کوئی نہیں سنتا، تو وہاں پر قبرستان میں ہر کوئی اکیلا رہ جاتا ہے۔ تو ہمارا سامنا ان فرشتوں سے ہوتا ہے اور ہمارے جو اعمال ہوتے ہیں اب وہ کس شکل میں ہمارے سامنے ہوں گے، اچھے یا برے، اس بارے میں کوئی نہیں کچھ کہہ سکتا۔ تو وہ ہم سے اس دنیا میں گزاری ہوئی زندگی کے متعلق سوال کرتے ہیں، جن سوالوں کے جواب ہماری اس زندگی میں موجود ہیں۔ جب تک ہم سانس لے رہے ہیں تب تک ہمارے وہ سوال، ہمارے وہ جواب ہمارے ساتھ ہیں۔ ایک حدیث میں ہے جس کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ تم قبرستان جایا کرو، کیونکہ قبرستان موت کو یاد دلاتا ہے، اس سے عبرت حاصل ہوتی ہے۔ میں نے اپنے رب سے اپنی والدہ کی قبر پر جانے کی اجازت مانگی تھی، مجھے ان کی اجازت مل گئی، لہٰذا تم بھی قبرستان جایا کرو، اس سے دنیا میں بے رغبتی پیدا ہوتی ہے اور آخرت یاد آتی ہے۔ سیدنا سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ مدینہ منورہ کے قبرستان گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبر والوں کو سلام کیا اور فرمایا، اے قبر والو، تم اپنی خبر بتاؤ، کیا ہم تمہیں بتائیں؟ سیدنا سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے قبر سے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ کی آواز سنی اور کوئی کہنے والا کہہ رہا تھا، اے امیر المومنین، آپ ہی خبر دیجئے ہمارے مرنے کے بعد دنیا میں کیا ہوا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، سن لو، تمہارے مال تقسیم ہو گئے، تمہاری بیویوں نے دوسرے نکاح کر لیے، تمہاری اولاد یتیموں میں شامل ہو گئی، جس مکان کو تم نے بہت مضبوط بنایا تھا اس میں تمہارے دشمن آباد ہو گئے ہیں، اب تم اپنا حال سناؤ۔ یہ سن کر ایک قبر سے آواز آنے لگی، اے امیر المومنین، ہمارے کفن پھٹ گئے ہیں، پھٹ کر تار تار ہو گئے ہیں، ہمارے بال جھڑ کر منتشر ہو گئے ہیں، ہماری کھالیں ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی ہیں، ہماری آنکھیں بہہ گئی ہیں، بہہ کر رخساروں پر آ گئی ہیں، ہم نے جو نیک اعمال کیے تھے ان کو پا لیا ہے، جو کچھ پیچھے چھوڑا اس میں ہمارا نقصان ہو گیا۔ جب مردے کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو اس کی نماز اس کے دائیں طرف آ کر کھڑی ہو جاتی ہے، روزہ اس کے بائیں طرف آ کر کھڑا ہو جاتا ہے، قرآن مجید کی تلاوت اور اللہ کا ذکر اس کے سر پر آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں، اور جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کے جو قدم اس نے بڑھائے ہوئے ہوتے ہیں وہ پاؤں کی طرف آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس کا عذاب اس قبر میں اپنی گردن نکالتا ہے اور مردہ تک پہنچنا ہی چاہتا ہے۔ اگر وہ دائیں طرف سے آتا ہے تو اس کی نماز کہتی ہے کہ پرے ہٹ، خدا کی قسم یہ شخص یہ دنیا میں بہت مشقت اور مصیبت اٹھاتا رہا ہے، ابھی ذرا آرام سے سویا ہے۔ پھر جو عذاب بائیں طرف سے آتا ہے تو روزہ اس کو ہٹا دے، پھر وہ سر کی طرف سے آتا ہے تو تلاوت قرآن مجید، ذکر الہی اس کو روک دیتے ہیں۔ ادھر تیرا راستہ نہیں ہے، غرض یہ کہ وہ جس طرف سے بھی آنا چاہتا ہے اس کو راستہ نہیں ملتا ہے۔ یہ اس واسطے سے ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اس دوست کو عبادتوں نے اپنی زندگی میں، دنیا کے اندر اس نے جو عبادتیں کی ہیں، اس نے وہ دوست جو اپنے بنا لیے ہیں، ان کے سبب اس پر عذاب جو ہے وہ نازل نہیں ہوتا، لہٰذا وہ عذاب عاجز اور کمزور ہو کر واپس چلا جاتا ہے، اور اس کے بعد صبر جو ایک کونے میں کھڑا ہوتا ہے اور ان عبادتوں تو کہتا ہے کہ میں تو اس انتظار میں تھا اگر کسی طرف سے عبادت میں کچھ کمزوری ہو تو میں اس کی طرف ہمدردی کروں گا، مگر الحمدللہ تم نے ہی مل کر اس عذاب کو دفع کر دیا، لہٰذا اب میں اعمال تولنے کے ترازو میں اس کے کام آؤں گا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔